मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की एक बहुत बड़ी मुलाकात हुई है। मतलब कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो पीपल्स पार्टी के साबिका वज़ीर आज़म भी रह चुके हुए हैं, मुलाकात में क्या बातें कही जा रही हैं कि क्या कुछ सामने निकल कर नज़र आ सकता है, उस हवाले से आपको बताना है। उसके अलावा सानिया मरीदके को आज पूरे 7 महीने गुजर चुके हुए हैं और भी काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स होंगी। बादशाही मस्जिद से गिरफ्तारियाँ हुई हैं लब्बैक वालों की, और भी इसके हवाले से काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स हैं, साथ जुड़े रहिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम गाइज़, मैं हूं एहसन। आज है 13 मई 2026 और दिन है आज बुध का। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सानिया मरीदके को गुजरे हुए जामिया मस्जिद रहमतुल्लाह आलमीन के ऊपर कब्जा किए हुए साद हुसैन रिजवी साहब, अनस हुसैन रिजवी साहब को जबरी तौर पर अगवा किए हुए आज 212 दिन गुजर चुके हुए हैं। मतलब कि पूरे 7 महीने गुजर चुके हुए हैं। लेकिन इस हवाले से पाकिस्तान में कोई कानून, रियासत, अदालत ऐसी नहीं है जो ज़ालिमों से पूछ सके कि आपने निहत्ते पुरअमन और मुहिब वतन लोगों के ऊपर जुल्म सितम के पहाड़ क्यों तोड़े। तो 7 महीने गुजर चुके हुए हैं इस बात को, लेकिन कोई भी बात करने के लिए तैयार नहीं है कि साद हुसैन रिजवी साहब, अनस हुसैन रिजवी साहब जो हैं कहाँ पे गए। जुल्म सितम का बाजार अब तक जारी है। और टीएलपी की एक्टिविटीज़ में आपको बताता चलूँ तो उन्होंने इस हवाले से अब तक जो है वो कोई भी जो ट्रेंड ट्विटर के हवाले से लॉन्च नहीं किया। अगर उन्होंने शाम 6 बजे तक लॉन्च कर दिया तो सुबह 7:30 बजे तक वीडियो आती है मेरी, वहाँ पे मैं सारा डाटा आपको फराहम कर दूँगा। लेकिन एक लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देता हूँ। सानिया मरीदके की तमाम तर वीडियोज़, तमाम तर चीज़ें जो हैं जैसे जैसे वो शेयर कर रहे हैं उस वहाँ से जाके जो है वो आप देख सकते हैं। और उसके अलावा टीएलपी ने एक जो है वो तराना भी रिलीज़ किया है, उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। वहाँ पे भी सानिया मरीदके की उन्होंने जिक्र किया है सारा। उसके अलावा टीएलपी की जो क़यादत की बहादुरियाँ हैं उनका जिक्र किया है, हुकूमत के जुल्म जबर का जिक्र किया है। तो आप जो है वो उनका नगमा जो है, तराना जो है वो ज़रूर सुन सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। बताया ये जा रहा है, खबर ये सामने निकल कर आ रही है कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो पीपल्स पार्टी के साबिका वज़ीर आज़म हैं और आसिफ अली ज़रदारी साहब के बहुत ज़्यादा करीब हैं, उनकी मुलाकात हुई आपस में। और बातें असल में कुछ भी सामने निकल कर नहीं आई कि किस मौजू के ऊपर, किस मुद्दे के ऊपर बातें हुई हैं। क्या टीएलपी का मुद्दा भी वहाँ पर डिस्कस किया गया है या नहीं। असल में मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब एक बहुत बड़ी शख्सियत है, उनकी मुलाकातें होती रहती हैं इस तरह की शख्सियात के साथ। लेकिन यहाँ पे जो यानी कि आप ये कह सकते हैं कि अभी तो इस्टेब्लिशमेंट और आसिफ अली ज़रदारी साहब जो उनके दरमियान आप देख रहे होंगे कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो मामला ख़राब चल रहे हैं। उनको सदारती जो उनकी सीट है उससे भी हटाने की बातें चल रही हैं। तो उनके साथ उनके मामला जो है वो बिल्कुल ठीक नहीं चल रहे। और पीपल्स पार्टी के बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि टीएलपी के जो लोग यानी कि पार्टी जिनसे छुड़वाई गई है, बहुत सारे लोग जो हैं पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं। और अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब का जो आबाई हलका है, आबाई इलाका है अटक, वहाँ पीपल्स पार्टी इस कदर एक्टिव हुई कि उन्होंने ग्राउंड लेवल के ऊपर जाकर लोगों को अपने अंदर जो है वो शामिल किया, जो यानी कि टीएलपी के लोग थे। तो इस कदर सरगर्म, और उनसे तवक्को करना कि वो आपकी बात आगे पहुँचा देंगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। लेकिन ये जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब हैं उनकी काविशों पर भी कोई शक नहीं किया जा सकता। वो बहुत ज़्यादा जो है वो कोशिश कर रहे हैं जिस कदर उनसे हो रहा है। बाकी हालात जो है वो नॉर्मलाइज होने में ऐसा लग रहा है कि टाइम अभी काफ़ी ज़्यादा लग जाएगा। अच्छा, टीएलपी के सोशल मीडिया के हवाले से मैंने आपको बताना है कि काफ़ी ज़्यादा क्रैकडाउन जो है उनके ऊपर जारी है। उनके जो मेन अकाउंट्स हैं वो सस्पेंड किए जा रहे हैं, यानी कि ट्विटर के ऊपर और एक्स के ऊपर जो अकाउंट है वो सस्पेंड किए जा रहे हैं। उसके बावजूद वो इस कदर बड़े ट्रेंड चला रहे हैं कि जो है वो इंसान की सोच ये वहाँ तक जाती नहीं कि मतलब कि इस कदर उनकी रीच होती है करोड़ों तक। अभी जो लास्ट ट्रेंड उन्होंने चलाया है कि टीएलपी एक बहाना है, असल में अहले सुन्नत निशाना है, उसकी रीच 5 करोड़ 27 लाख जो है वहाँ से भी अबव थी। उसके अलावा जो उन्होंने साद हुसैन रिजवी साहब जो हैं उनके हवाले से जो यानी कि ताहियात रहनुमा सिर्फ साद रिजवी हैं, उसकी रीच भी करोड़ों के अंदर थी। इन सब पाबंदियों के बावजूद अब ये जो रिसेंटली 13 मई मतलब कि 7 महीने पूरे गुजर चुके हुए हैं इस बात को, 13 अक्टूबर 2025 को, लेकिन उन्होंने ट्रेंड इस हवाले से चलाना था। लेकिन वो अपनी ही इन जो है वो मुश्किलात के अंदर फंसे हुए हैं कि उनके अकाउंट्स बैन किए जा रहे हैं, उनका सोशल मीडिया जो है बार बार उसको इनके हुकूमत की तरफ से जो है वो बैन किया जा रहा है, उसके ऊपर पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं। तो कुछ तस्वीरें भी मैं आपके सामने रख दूंगा जो आप देख सकते हैं कि किस कदर जो है वो अकाउंट्स उनके बैन किए जा रहे हैं। आसिफ जट साहब, इनके हवाले से मैंने आपको अपडेट देनी है कि इनकी अहलिया का इंतकाल हो चुका हुआ है। उनकी वीडियोज़ आपने देखी होंगी, उनकी वालदा की भी वीडियोज़ हैं उनके साथ, उनके बच्चों की भी वीडियोज़ हैं। अब वो घराना मतलब कि सानिया मरीदके में किस कदर लोगों को जो है वो जुल्म का निशाना बनाया गया कि उनके पूरे के पूरे ख़ानदान जो हैं वो किस कदर अजियत का अब शिकार हैं। और ये सिर्फ़ एक कहानी नहीं है, ऐसी जो है वो हज़ारों कहानी है
ہزاروں خاندان جو ہیں، لاکھوں خاندان جو ہیں وہ سانحہ امریدکے میں ایک غلط فیصلے کی وجہ سے، مطلب کہ ایک غلط فیصلہ کہ ہم نے ایک پارٹی کو کچلنا ہے، اپنا راستہ صاف کرنا ہے، اور وہ غلط فیصلہ جو ہے وہ کس قدر خاندانوں کو جو ہے وہ اس مشکل کے اندر جو ہے وہ دھکیل گیا ہے۔ یہ سانحہ امریدکے میں اصل میں موجود تھے، یہ اصل میں پاکستانی فوج کا حصہ تھے۔ جیسے ہی یہ کال دی گئی غزہ کے مارچ کے حوالے سے، تو انہوں نے پاکستان کی جو فوج کی قیادت ہے ان سے جا کے بات کی کہ دیکھیں مجھ سے کچھ غلط اقدام ہو جائے گا، اس سے پہلے سے ہی یہی رہے گا کہ آپ خود مجھے جو ہے فوج سے نکال دیں۔ تو یہ فوج سے جیسے ہی واپس آئے، انہوں نے سانحہ امریدکے کے اندر اپنے جو معاملات، ساری ایکٹیویٹیز وہاں پہ سر انجام دی۔ پھر یہ جو سانحہ امریدکے کے بعد گھر آئے، انہوں نے آنکھوں دیکھا حال بیان کرنا شروع کیا۔ انہوں نے اداروں سے سوالات کیے کہ آپ نے ظلم و ستم کے پہاڑ کیوں توڑے، اور حکومت سے، اور جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کی حکومت سے۔ اس کے بعد جو ظلم و ستم کیا گیا، مطلب کہ امریدکے میں جو ہو گیا سو ہو گیا، لیکن اس کے بعد بھی ان کے کیس کو اس طرح مس مینیج کیا گیا کہ ان کو مسجد کے اندر گھس کر شہید کیا گیا۔ حالانکہ ایک سابقہ فوجی، مطلب کہ سسٹم یہ چیز جو ہے وہ کلیئر کر چکا ہے کہ کوئی بھی سسٹم کے راستے میں آئے گا اور وہ جو ہے وہ سیم اسی طرح کچلا جائے گا، وہ کوئی بھی ہو، کسی بھی جو ہے وہ ادارے سے اس کا تعلق ہو یا پھر کوئی بھی ہو۔ یہ جو پک آپ اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں، ان کا نام مفتی اللہ بچایا قادری صاحب ہے۔ ان کو ڈی جی خان جیل بھی منتقل کر دیا گیا تھا، میں نے آپ کو بتایا تھا اس حوالے سے۔ اب بتایا جا رہا ہے ٹی ایل پی مرکز کی جانب سے کہ ان کی بھی رہائی ہو چکی ہوئی ہے، جو کہ ایک اچھی خبر ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہیں حسن رضا، یہ ان کا تعلق اصل میں دعوت اسلامی سے ہے، اور یہ بادشاہی مسجد میں گرفتار ہو چکے ہوئے ہیں اپنے 20 لوگوں کے ساتھ، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ ان کا وہاں پہ مناظرہ تھا، منکرین ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ مناظرہ تھا، لیکن وہاں سے ان کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہوا ہے۔ اصل میں یہ وہی حسن رضا صاحب ہیں جو علامہ خادم حسین رضوی صاحب جو ان کے مزار کے باہر بھی تشریف لے کے گئے تھے۔ مریم نواز صاحبہ سے انہوں نے بار بار ریکویسٹ کی تھی کہ جامع مسجد رحمۃ اللہ علیہ کو کھولو، پھر انہوں نے کال دی تھی جہاں پہ انہوں نے جو ہے داتا صاحب جو وہاں پہ جا کے جمعہ مبارک پڑھا تھا۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے جامع مسجد رحمۃ اللہ علیہ کے باہر بھی گئے تھے، وہاں پہ درود و سلام پیش کیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کیا۔ علامہ خادم حسین رضوی صاحب جو ان کو بھی سلام پیش کیا، اور ساری وہاں سے بھی گرفتاریاں ان کے لوگوں کی ہوئی تھی۔ یہ جو بیان اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں، میں ویڈیو بھی آپ کو سنا دیتا ہوں۔ اصل میں یہ علامہ صاحب فرما رہے ہیں کہ جب جنگلی جانوروں پر مشکل وقت آ جائے تو اگر اس مشکل وقت میں شیر کا ساتھ نہ دیا جائے تو وہ شیر غیروں کا شکار ہو جاتا ہے۔ جب وہ غیروں کا شکار ہو جاتا ہے تب پھر جو ہے وہ سارے جانور ذلیل ہو جاتے ہیں، اور سب جانوروں نے ایک ایک کر کے پھر شکار ہونا ہوتا ہے، اپنی اپنی باری کا انتظار کرنا ہوتا ہے۔ پھر یہ جو عالم صاحب ہیں انہوں نے چند باتیں بتائیں کہ جب سعد حسین رضوی صاحب جو ہیں ان کے شکار ہونے کے بعد، اسی شیر کے شکار ہونے کے بعد پاکستان کے اوپر اور اسلام کے اوپر جو مشکلات آئیں، ان میں سے چند باتیں انہوں نے ڈسکس کی ہیں، آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ ایک شیر ہوتا ہے نا، شیر وہ شیر کلا ہی ہوتا ہے، بات جنگل دا شیر ایک ہی ہوتا ہے، تے جدوں اوکھا ویلا آ جائے نا جنگلی جانوراں دے اوتے، تے پھر جدوں شیر دا ساتھ نہ دو تے شیر غیراں دا شکار ہو جاتا ہے۔ پھر جدوں غیراں دا شیر شکار ہو جاتا ہے تے جدوں شیر ہی شکار ہو جاتا ہے پھر وہ سارے جنگلی جانور پھر ذلیل ہو جاتے ہیں، پھر کلیاں کلیاں کر کے سارے نے شکار ہونا ہوندا ہے۔ آج جو شیر کو شکار کیتا گیا جہدے ہوندیاں پیٹرول 280 روپے تے گیا، انہیں مارچ کٹ کے 24 گھنٹے دے اندر دوبارہ 250 تے لے آنا، جہدے ہوندیاں حضور دے گستاخاں نوں چھڈیا جان لگا، انہیں کہا کہ تساں حضور دے گستاخاں نوں چھڈنا ہے تے ساڈی لاش تو لنگھ کے چھڈنا ہے۔ جہدے ہوندیاں ایک بل پاس ہون لگا کہ 18 سال تو کم ایج دے لڑکے دا نکاح نہیں کیتا جائے گا، تو حضرات نے میدان میں جا کے آکھیا جدوں تک اسی زندہ یہ بل پاس نہیں ہو سکے۔ یہ جو ویڈیو آپ اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں میں پلے بھی کر کے آپ کو سنا دیتا ہوں۔ لبیک کے نعرے، اس کے علاوہ ٹی ایل پی کے نعرے، اصل میں یہ قیدی وین لاہور کی یہ ویڈیو ہے، اور لبیک والے قیدی وین کے اندر موجود ہیں، اور وہ ان کا اس قدر جذبہ ان کا جو ہے وہ یہ چیز ثابت کرتی ہے کہ نظریہ جو ہے اور جس پارٹی کے پیچھے اس قدر قربانیاں ہوں اس کو کس طرح جو دبایا جا سکتا ہے، ایسا پاسبل ہی نہیں ہے۔ اور ٹی ایل پی کی یعنی کہ جو طاقت ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ اس کے کارکنان ہیں، جب تک کارکنان زندہ ہیں، ایک بھی بندہ جو ہے ان کا زندہ ہے، تو نہ ہی پارٹی کو مٹایا جا سکتا ہے، نہ ہی نظریے کو، اور نہ ہی ان کے دلوں سے جو ہے وہ لبیک کی محبت، سعد رضوی صاحب کی محبت، علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی محبت، اسلام کی محبت، کچھ بھی نہیں نکالا جا سکتا۔ باقی ہوپ فلی آپ کو اپڈیٹس اچھی لگی ہوں گی۔ نیکسٹ اپڈیٹس کے ساتھ ملتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ، بائے۔